कराची में लॉकडाउन का पहला दिन, पुलिस की जगह जगह नाकाबंदी, वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की चेकिंग, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को रोका जा रहा है। गैर जरूरी तौर पर घरों से निकलने वालों को वापस घर भेजा जा रहा है। सड़कों पर ट्रैफिक मामूल से कम, मार्केट्स और दुकानें बंद। पाबंदियां 8 अगस्त तक बरकरार रहेंगी। तालीमी इदारे बंद। इम्तिहानात भी मुअख्खर। सरकारी दफातर भी नहीं खुलेंगे। बैनुल-सूबाई और इंट्रा सिटी ट्रांसपोर्ट भी नहीं चलेगी। वैक्सीनेशन कार्ड लेके फिरें, नहीं तो पुलिस की चांदी हो जाएगी। एक ऑर्डर आता है कि आपके वैक्सीनेशन कार्ड के बगैर आप ना निकलें या वैक्सीन कराएं जाके, और फिर भी आप निकलते हैं, क्यों किसी की चांदी कराते हैं? वैक्सीनेशन कार्ड साथ रखें, पुलिस की चांदी ना कराएं। वज़ीर आला सिंध की शहरियों से दरख्वास्त, SOPs की खिलाफ वर्जी का एतराफ़ भी कर लिया। बोले, मैंने भी बहुत बेएहतियाती की, वैक्सीन ना लगवाई होती तो अब तक मुतासर हो जाता। मसाजिद और इमाम बारगाहों में वैक्सीनेशन सेंटर्स कायम कर रहे हैं। पाबंदियों से लोगों को तकलीफ तो होगी, लेकिन ये शहर और सूबे के लिए ज़रूरी है। मुल्क में कोरोना के मरीजों में मुसलसल इजाफा, केस मस्बत आने की शरह 8.4% तक हो गई। मजीद 4,950 नए कोरोना केस रिपोर्ट। वायरस से मुतासरा 65 मरीज इंतकाल कर गए। मजमूई अमवात 23,360 हो गई। विफाक और ताजिर सिंध हुकूमत के फैसले से नाखुश। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं, किसी सूबे को इनफरादी फैसले की इजाज़त नहीं। सिंध हुकूमत के फैसले बगौर जायजा ले रही हैं। हर ऐसे इकदाम के खिलाफ होंगे जिससे आम आदमी की मैशत मुतासर हो। ताजरों का कारोबारी बंदिशें मानने से इनकार, फैसला वापस लेने का मुतालबा। कहते हैं, सिंध हुकूमत वैक्सीन के हदफ में नाकामी की सजा हमें ना दे। कराची को आफतज़दा करार देकर टैक्स छूट और हुकूमत से यूटिलिटी बिल्स की जिम्मेदारी उठाने का भी मुतालबा। FBR का जुलाई में रिकॉर्ड रेवेन्यू कलेक्शन काबिल तारीफ है। FBR ने रवा माह 410 अरब की रिकॉर्ड वसूलियां की। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट, कहा, रवा माह FBR की जानिब से हद से 22% ज़ायद वसूलियां की गई। ये मुस्तहकम हुकूमती मुआशी पॉलिसीज़ की बदौलत मुमकिन हुआ है। पेट्रोल फिर महंगा होगा। ओकरा की सिफारिश पर पेट्रोल की कीमत में फी लीटर ₹1.71 का इजाफा किया जा रहा है। डीजल की कीमतें बरकरार रहेंगी। मुअव्विन खुसूसी शहबाज गिल का ट्वीट, कहते हैं, डीजल की कीमतों में इजाफे से आम आदमी और किसान ज्यादा मुतासर होता है। डीजल की कीमतों में इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी गई। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक 1 अगस्त से होगा। पेट्रोल की कीमत में इजाफा अवाम के साथ जुल्म है। जालिमाना इकदाम वापस लिया जाए। मुल्क में महंगाई का द्यो पहले ही अवाम का खून पी रहा है। शहबाज शरीफ का ट्वीट, कहा, बेरोजगारी का सुनामी है। अवाम को नवाले के लिए मजबूर किया जा रहा है। पेट्रोल, बिजली, खुराक की कीमतों में मुसलसल इजाफे ने अवाम की कमर तोड़ कर रख दी। MP नज़ीर चौहान के जिस्मानी रिमांड के सदा मुस्तरद। अदालत ने जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। आइंदा समाअत पर चालान तलब। फैसले में लिखा, नज़ीर चौहान का फेसबुक अकाउंट पहले ही रिकवर किया जा चुका है। मुकदमे में एक दफ़ा के अलावा सारी दफात काबिल जमानत हैं। अदम एतमाद का जमहूरी हथियार पंजाब में इस्तेमाल करते हैं तो फिर हम बुज़दार को गिरा सकते हैं और अगला फेज में इमरान को गिरा सकते हैं। इमरान खान को हटाया जा सकता है, पहले बुज़दार को गिराना होगा। ऑपोजिशन के दूसरे दोस्त साथ दें तो वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद लाई जा सकती है। बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। आज़ाद कश्मीर हुकूमत साजी में पैसा चलने का इल्ज़ाम भी लगाया। कहा, ज्यादा पैसा देने वाला वज़ीर आज़म और स्पीकर बनेगा। इंतखाबी धांधली में MQM वाला तरीका इख्तियार किया गया। धमकियों, तशद्दुद और पैसों का खुल्लम खुल्ला इस्तेमाल हुआ। विफाकी वजीर पैसा बांटते हुए पकड़ा गया। जाली हुकूमत को किसी सूरत चलने नहीं देंगे। इंतकाम की सियासत ने मुल्क और सियासी कल्चर को तबाह कर दिया है। वक्त आ गया है इनको कानून के कटहरे में लाया जाए। राना सनाउल्लाह कहते हैं, ऐसा नहीं होता कि ज़िमनी इलेक्शन में आम इंतखाबात से ज़्यादा वोट पड़ जाएं।
ضمنی انتخاب میں پی ٹی آئی کو عام انتخاب سے 20,000 سے زائد ووٹ پڑا. حکومت نے پروموشن کا لالچ دے کر الیکشن جیتا. پی ٹی آئی حکومت کے آئینی، انتخابی اور نیب قوانین اصلاحات کے لیے عملی اقدامات. نیب قوانین میں اصلاحات کے لیے 20 ترامیم تیار. مجوزہ مسودہ وزیر اعظم عمران خان کو پیش کر دیا گیا. گلگت بلتستان کو صوبے کا درجہ دینے کے لیے آئینی مسودہ بھی تیار. مسودہ عالمی قوانین اور UN قراردادوں کی روشنی میں تیار کیا گیا. فوجداری قانون میں 700 نئی ترامیم بھی تجویز کر دی گئیں. پی ٹی آئی منشور کی روشنی میں انتخابی اصلاحات پر بھی کام شروع کر دیا گیا. دشمن کو افغان امن عمل متاثر کرنے نہیں دیں گے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا دو ٹوک پیغام. پاکستان اور افغانستان کا امن ایک دوسرے سے وابستہ ہے. افغانستان میں امن پاکستان کی دلی خواہش ہے. آرمی چیف سے افغان میڈیا وفد کی GHQ میں ملاقات. آرمی چیف نے کہا میڈیا اور عوام امن دشمنوں کی نشاندہی کر کے انہیں شکست دیں. مؤثر بارڈر مینجمنٹ اور سیکیورٹی دونوں ملکوں کے مفاد پہ ہیں. عائش پہ نے بتایا افغان صحافیوں نے آرمی چیف سے ملاقات اور بات چیت پر ان کا شکریہ ادا کیا. امن کے لیے پاکستان کی سنجیدہ کوششوں اور بڑی تعداد میں مہاجرین کی میزبانی اور ان کا خیال رکھنے پر بھی اظہار تشکر. نور مقدم قتل کیس میں نیا انکشاف. قتل والے دن نور نے اپنے خاندان سے رابطہ کیا تھا. خاندانی ذرائع نے بتایا کہ نور نے گھر والوں سے التجا کی کہ مجھے زندہ دیکھنا چاہتے ہیں تو پولیس کو بتانا نہ ڈھونڈنا ورنہ ظاہر مار دے گا. ملزم ظاہر نور کو پہلے بھی تشدد کا نشانہ بناتا رہا جس کی وجہ سے وہ 2 سال سے ڈپریشن میں تھی. نور مقدم قتل کیس ملزم ظاہر جعفر کا پولی گرافک ٹیسٹ ہو گیا. ٹیسٹ سے پہلے ملزم بے ہوش ہونے کا ڈرامہ کرتا رہا. ٹیسٹ میں ظاہر جعفر سے 20 سوالات کے جواب لیے گئے. لیب میں CCTV فوٹیج کا فورانزک بھی کیا گیا. ہماری حکومت بہت کلوزلی فالو کر رہی ہے یہ کیس کو. نور کے باقی کیسز کو بھی پرائم منسٹر خود فالو کرتے ہیں ایسے کیسز. نور مقدم کیس کا باریک بینی سے جائزہ لیا جا رہا ہے. وزیراعظم خواتین کے خلاف جرائم پر خصوصی توجہ دیتے ہیں. وزیر انسانی حقوق شیریں مزاری کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. کہا غلط خبروں کو اچھالیں نہ سوشل میڈیا پر سنسنی پھیلائیں. ایسی تصویریں نہ ڈالیں جس سے متاثرہ فیملی کو تکلیف پہنچے. کہا خواتین کے حقوق پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا. سب سے پہلے ملک کا ہر شخص اپنی سوچ بدلے. قانون سازی کریں گے تاکہ خواتین اس ملک میں خود کو محفوظ سمجھیں. لاہور کے علاقے کاہنہ میں مبینہ پولیس مقابلہ. زیر حراست ملزم ہلاک ہو گیا. پولیس کا کہنا ہے کہ زیر حراست ملزم کو ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے لے جایا جا رہا تھا کہ اس کے ساتھیوں نے پولیس پارٹی پر فائرنگ کر دی. جوابی فائرنگ کے دوران گولی لگنے سے زیر حراست ملزم ندیم عرف میٹھا گاڑی ہلاک ہو گیا. حملہ آور ملزمان اسلحہ چھوڑ کر فرار. دیکھیں پاکستانیوں، عطا تارڑ نے کہا ہے کہ میرا نام تبدیل کرنا کا جو اختیار ہے عطا تارڑ نے مجھے دے دیا. چیلنج میرا اور عطا تارڑ کا تھا. عطا اللہ تارڑ جس نام میں اللہ کا ذکر ہو اس سے خوبصورت نام نہیں ہو سکتا. بے شک. تو میں اپنے اس بھائی کو اسی نام سے پکاروں گا جو اس کا نام ہے. پی ٹی آئی رہنما عثمان ڈار کی اعلیٰ ظرفی AIY نیوز پر عطا تارڑ نے نام کی تبدیلی کا چیلنج دیا تو عثمان ڈار نے کہا میرے پاکستانیوں عطا تارڑ کے نام کی تبدیلی کے لیے تجاویز دینے پر شکر گزار ہوں. ہمارے بھائی کا مکمل نام عطا اللہ تارڑ ہے. جس نام میں اللہ کا لفظ آئے اسے خوبصورت نام اور نہیں ہو سکتا، اس لیے عطا اللہ تارڑ کو ان کے اصل نام سے ہی پکاریں گے. سوکھی کناری ہائیڈرو پاور پروجیکٹ پر کام تیزی سے جاری ہے. چیئرمین CPEC اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ کا ٹویٹ. کہا 884 میگا واٹ بجلی کے منصوبے کا 66% کام مکمل ہو چکا. منصوبے پر $1.9 بلین کی سرمایہ کاری ہوئی. سوکھی کناری ملک کا پہلا رن آن دی ریور ہائیڈرو پروجیکٹ ہے. منصوبہ خیبر پختونخوا کے دریائے کنہار پر تعمیر کیا جا رہا ہے. پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان دوسرا T20 آج کھیلا جائے گا. قومی ٹیم کے گیانا میں ڈیرے. بارباڈوس میں پہلا T20 بارش کی نظر ہو گیا تھا.
आसम खान इंजरी के बायस दूसरी और तीसरी T20 से बाहर हो गए। कश्मीर लीग में गए तो भारत में घुसने देंगे ना क्रिकेट खेलने देंगे। भारत की KPL में आने वाले गैर मुल्की खिलाड़ियों को धमकियां। 6 अहम खिलाड़ी लीग से अचानक दस्तबरदार। जराये के मुताबिक भारतीय बोर्ड के CEO ने इंग्लिश बोर्ड्स को भी धमकियां दी। कश्मीर प्रीमियर लीग 6 से 16 अगस्त तक मुजफ्फराबाद स्टेडियम में खेली जाएगी। लाहौर के 10 साला कोहपेमा याहिया अजीज ने वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया। याहिया अजीज दुनिया के बुलंद तरीन दरों में शामिल गोंदोगोरो पास पर पहुंचने वाले कम उम्र तरीन कोहपेमा बन गए। 2 बूंद पाकिस्तान की खातिर। खैबर पख्तूनख्वा के 18 अजला में 5 रोज़ा इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज। पोलियो से पाक पाकिस्तान के ख्वाब को ताबीर मिलने लगी। इंसदादे पोलियो मुहिम में बड़ी कामयाबी। रवां साल सिंध में कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ। सूबाई वजीर इत्तलात नासिर हुसैन शाह का ट्वीट लिखा, ये आसिफा भुट्टो की खुसूसी तवज्जो और सिंध हुकूमत की कोशिशों से मुमकिन हुआ है। और कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगवाएं, अपनी और अपने प्यारों की जिंदगी महफूज बनाएं। अस्पतालों में ज़ेर इलाज कोरोना के 90% मरीज वो हैं जिन्होंने अब तक वैक्सीन नहीं लगवाई। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कोरोना से बचना है तो वाहिद हल वैक्सीनेशन है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आमना खटाना। मैं हूं मोहम्मद खालिद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, तफसीली खबरें बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।